बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कामयाब दुनिया शानदार आखिर यूट्यूब चैनल। मैं हूं बैदुर्रहमान हज़ावी। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हाउ टू बिकम अ गुड टीचर एंड व्हाट आर द रूल फॉर एन इफेक्टिव टीचर, कि इफेक्टिव टीचर मौसर टीचर कैसे बन सकते हैं। क्योंकि याद रखें कि लाश की तरह क्लास में आना, पढ़ाना और चले जाना टीचिंग नहीं, बल्कि टीचिंग का मकसद ये है कि बच्चों को जज्बा देना और बच्चों के अंदर बिजली पैदा करना, ये टीचिंग है। अब बच्चों को आप जज्बा और बच्चों के अंदर बिजली कैसे पैदा कर सकते हैं, जिसकी वजह से हमारी ये नौजवान नस्ल आगे परवान चढ़े और मुल्क को मिल्लत के लिए, इस्लाम के लिए, पूरे आलम इस्लाम के लिए, पूरी दुनिया के लिए मौसर साबित हो। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? इसके लिए 12 असूल हैं जिसकी मदद से आप अच्छा उस्ताद बन सकते हैं, अच्छा टीचर बन सकते हैं। तो वो 12 असूल इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला असूल कि याद रखें, टीचिंग को बतौर प्रोफेशन नहीं बल्कि रिस्पॉन्सिबिलिटी लें। और टीचिंग का मकसद ये खाली टाइम पास नहीं या पैसा कमाना नहीं होना चाहिए। क्योंकि हम कई दफ़ा देखते हैं कि कुछ लोग महीने के लिए, 2 महीने के लिए किसी काम से फारिग होते हैं, तो वो उनसे पूछा जाए कि अब क्या करेंगे जी, 2-3 महीने फ्री हैं तो टीचिंग कर लेंगे। तो ऐसा नहीं। तो पहला असूल याद रखें कि टीचिंग एक प्रोफेशन नहीं बल्कि इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी लें। इसमें आपके ऊपर बच्चों की जिम्मेदारी आयद होती है, उसको जिम्मेदाराना तरीके से हम अगर सर अंजाम देंगे तो एक ज़बरदस्त उस्ताद बन सकते हैं। नंबर 2, जो दूसरा असूल हमने ज़हन में रखना है कि टीचर को मोटिवेटेड होना चाहिए और फुल ऑफ एनर्जी होना चाहिए। याद रखें, अगर टीचर जो है खुद मोटिवेटेड नहीं होगा तो बच्चों के अंदर वो मोटिवेशन पैदा नहीं कर सकता। और जो टीचर बच्चों को मोटिवेट नहीं कर सकता, वो याद रखें वो उस्ताद कहलाने के लायक नहीं है। क्योंकि टीचर को फुल ऑफ एनर्जी होना चाहिए। टीचर्स की सोच के अंदर पॉजिटिविटी होनी चाहिए, नेगेटिविटी नहीं होनी चाहिए। नंबर 3, तीसरा असूल, टीचर को अपने मजमून में जो सब्जेक्ट पढ़ा रहा हो उसमें फुल ग्रिप हो और खुद भी टीचर बुक रीडर हो, एडवांस टेक्नोलॉजी से वाकिफ हो, और जैसे जैसे टेक्नोलॉजी में इजाफा हो रहा हो टीचर अपने आप को अपग्रेड करता जाए। यानी टीचर को अपने सब्जेक्ट के अंदर ग्रिप होनी चाहिए ताकि माशरे के अंदर जब वो अपना सब्जेक्ट बच्चों के सामने डिलीवर करे तो अच्छे तरीके से जो है उसको डिलीवर कर सके। चौथा पॉइंट कि टीचर को एक लीडर होना चाहिए। एक ऐसा लीडर, एक ऐसा ड्राइवर होना चाहिए जो माशरे के अंदर ऐसी सोच पैदा करे। यानी जैसे एक अच्छा ड्राइवर गाड़ी को खुशगवार मकामात पर ले जाता है, खुशगवार लम्हात लोगों को दिखाता है, और एक बुरा ड्राइवर एक्सीडेंट करवा बैठता है। ऐसे ही अगर टीचर अच्छा हो तो माशरे के अंदर एक खुशगवार सोच पैदा करता है, खुशगवार लम्हात पैदा करता है, खुशगवार जज्बे पैदा करता है। तो चौथा पॉइंट, टीचर एक जबरदस्त लीडर हो, एक ऐसा लीडर जिससे जो है आगे जबरदस्त जनरेशन निकले। नंबर 5, टीचर को बामकसद होना चाहिए, यानी जिंदगी में मकसद रखने वाला हो। ऐसा टीचर ना हो जिसका खुद जिंदगी में कोई मकसद ना हो, वो बच्चों के अंदर क्या सोच पैदा करेगा, क्या जज्बा पैदा करेगा। नंबर 6, छठा पॉइंट, छठा असूल कि टीचर को यकीन दिलाने वाला, अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखने वाला और खुदा के करम पर यकीन रखने वाला हो, और लोगों को भी, बच्चों को भी उसकी सोच ये हो कि वो बच्चों के अंदर अल्लाह की ज़ात का यकीन दिलाए, बच्चों के अंदर से मायूसी का खात्मा करे, बच्चों के अंदर से गलत सोच को ख़त्म करे, बच्चों के अंदर एक नया जज्बा डाले, बच्चों के अंदर एक नई सोच डाले। क्योंकि बच्चे जो है अपने उस्ताद को फॉलो करते हैं और बच्चे अपने उस्ताद की रहम करम पर होते हैं। 7वां जबरदस्त असूल, 12 असूलों में से 7वां असूल कि टीचर जो है टीम बनाने वाला हो, कोऑपरेटिव हो। यानी बच्चों के साथ उनकी मजबूरियों को समझने वाला हो, कोऑपरेटिव हो, उनको एक टीम बनाकर साथ चलाने वाला हो। और नंबर 8 पॉइंट कि टीचर बाकिरदार हो, टीचर के किरदार से खुशबू आती हो, महक आती हो, और टीचर जो है एक जबरदस्त खुशबू रखने वाला किरदार वाला हो, अच्छे किरदार का मालिक हो। क्योंकि बच्चे टीचर्स को फॉलो करते हैं। अगर टीचर अच्छे किरदार का मालिक होगा, टीचर की सोच सही होगी, जज्बा सही होगा, उसका वलवला सही होगा, उसका अंदाज़े बयान सही होगा, उसका पढ़ाने का अंदाज सही होगा, उसका वे ऑफ टीचिंग सही होगा, तो बच्चों को माशरे के अंदर एक नई सोच मिलेगी और उस्ताद की मदद से बच्चे माशरे के अंदर बहुत कुछ सीखते हैं। इसी तरह 9वां पॉइंट, टीचर की कन्विंसिंग पावर बड़ी ज़बरदस्त हो, टीचर की बॉडी लैंग्वेज जो है बड़ी ज़बरदस्त हो। याद रखें, अगर टीचर खुद ही क्लास में दाखिल होते वक्त बेचारा पहले से मायूस हो, पहले से परेशान हो, पहले से जो है नेगेटिव सोच रखने वाला हो कि मुल्क के हालात ख़राब हैं, ये सही नहीं हो सकते, या बच्चों के अंदर ये सोच डालने वाला हो कि आप तो कभी कामयाब नहीं हो सकते, आपके वालिदैन मेरे पास पढ़ते रहे, आपके बहन भाई पढ़ते रहे, वो कभी कामयाब नहीं हुए, तो आप कैसे कामयाब हो सकते हैं। तो ऐसे टीचर ना हो
بلکہ ٹیچر کے اندر ایک کنونسنگ پاور ہو، ایک زبردست سوچ ہو، ایک زبردست بلبلہ ہو، ایک جذبہ ہو جو بچوں کے اندر وہ کوٹ کوٹ کر ڈالے، اور ٹیچر کی باڈی لینگویج ہمیشہ پازیٹیو ہو، ہمیشہ مثبت ہو۔ 10واں پوائنٹ بڑا زبردست پوائنٹ کہ ٹیچر ہمیشہ جو ہے گریٹیٹیوڈ کا مالک ہو، شکر گزار ہو، ہمیشہ جو ہے گریٹفل ہو، ہر لحاظ سے اس کے اندر شکر کا جذبہ ہو۔ اگر ٹیچر بچوں کے اندر یہ سوچ ڈالے گا کہ شکر ادا کرنے کی، تو بچوں کے اندر بھی یہ سوچ ہوگی، کیونکہ استاد کا معاشرے کے اندر بڑا کردار ہوتا ہے۔ نمبر 11 پوائنٹ، 11واں اصول کہ ٹیچر ایک جذبے والا ہو، ٹیچر ایک سوچ والا ہو، ٹیچر ایک بلبلے والا ہو، ٹیچر کے اندر ایک جذبہ ہو، ٹیچر بچوں کے اندر ایک بجلی پیدا کرے۔ جیسے میں نے انٹرو میں بتایا کہ ٹیچر خالی ایک لاش نہیں ہے کہ کلاس میں آئی آ کے پڑھا کے چلے جانا، یہ ٹیچنگ نہیں ہے۔ ٹیچنگ بچوں کے اندر جذبہ دینا، بچوں کے اندر بجلی پیدا کرنا، یہ ٹیچنگ ہے۔ اس کے بعد 12واں پوائنٹ کہ ٹیچر کی ایک سوچ ہو، ایک ویژن ہو، ایک جذبہ ہو، اس کے اندر ایک خیالات ہوں، ٹیچر کو پتا ہو کہ میں نے اپنی کلاس کو کہاں لے کر جانا ہے۔ اگر ہم ان 12 اصولوں پر عمل کریں گے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم ایک زبردست ٹیچر بن سکتے ہیں، اچھے استاد بن سکتے ہیں۔ اچھے استاد کے یہ اوصاف ہوتے ہیں، اور اگر ہمارے اندر یہ اوصاف ہوں گے تو یقیناً جو ہے بچے جو ہے وہ فرمانبردار ہوں گے، بچے جو ہے وہ ادب کریں گے، بچے اپنے استاد کو ایک مقام دیں گے۔ آج ہم کہتے ہیں کہ استاد کا مقام نہیں ہے، تو مقام کے لیے پہلے جو ہے کچھ کرنا بھی پڑتا ہے۔ تو بہرحال ٹیچر کو ایک اچھے اوصاف کا مالک ہونا چاہیے۔ آخر میں ایک چھوٹا سا واقعہ میں اس کی مدد سے اس ویڈیو کو اختتام کرنا چاہتا ہوں کہ ایک دفعہ ایک استاد تھے، وہ ایک شادی میں موجود تھے، تو ان کے پاس ایک شخص آیا، آ کے کہنے لگا کہ سر مجھے آپ نے پہچانا؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی میں نے تو آپ کو نہیں پہچانا۔ تو ٹیچر نے استاد نے کہا میں نے تو نہیں پہچانا۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ سر میں بھی آپ کا ایک اسٹوڈنٹ ہوں، آج سے اتنے سال پہلے میں آپ کے پاس پڑھتا تھا، تو آپ سے متاثر ہو کر میں نے بھی ٹیچنگ کا شعبہ اختیار کیا، اور اب میں بھی ایک استاد ہوں۔ وہ بڑے حیران ہوئے کہ میں نے جی آپ کو پہچانا نہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ سر میں وہی لڑکا ہوں جس نے کلاس میں گھڑی چوری کی تھی۔ تو استاد کہنے لگے کہ مجھے یاد نہیں ہے کون کب، کہتے ہیں آپ یاد کریں ایک دفعہ کلاس میں گھڑی چوری ہوئی تھی۔ تو سر کو یاد آ گیا کہ واقعی ایک دفعہ کلاس میں گھڑی چوری ہوئی تھی، تو آپ نے جو ہے میں چور تھا لیکن آپ نے کسی کو نہیں بتایا، اور گھڑی جو ہے میرے سے مل گئی، اور ملنے کے بعد آپ نے اس لڑکے کو دے دی جس کی گھڑی تھی، لیکن میرے بارے میں کسی کو آپ نے نہیں بتایا۔ تو استاد کہنے لگے کہ بیٹا آج اگر آپ مجھے یہ نہ بتاتے کہ وہ آپ نے گھڑی لی تھی تو مجھے آج بھی یہ بات پتہ نہ لگتی، کیونکہ جس دن گھڑی چوری ہوئی تو وہ استاد اپنے شاگرد کو کہنے لگے کہ میں نے اس دن کیا کیا تھا، میں نے اس دن کلاس کے اندر سب بچوں کو کھڑا کیا اور ان کو کہا کہ سب اپنی آنکھیں بند کر لیں، اور سب نے جب آنکھیں بند کی تو میں نے پھر جو ہے تلاشی لینا شروع کی، تو آپ کی جیب سے جب گھڑی نکلی تو میں نے پھر اس بچے کو واپس کر دی اور سب کو بٹھا دیا کہ بیٹا گھڑی مل گئی ہے، اب سب آنکھیں کھول لیں اور بیٹھ جائیں۔ لیکن میں نے کسی کو نہیں بتایا کیونکہ مجھے خود نہیں پتا تھا، وہ اس لیے کہ میں نے جب تلاشی لے رہا تھا تو میری آنکھیں بھی بند تھیں، یعنی میں نے اپنی آنکھیں بند کر کے تلاشی لی، اور جب گھڑی ملی تو اس کے بعد میں نے بھی آنکھیں تب کھولی جب آپ سب آنکھیں کھول کے بیٹھ چکے تھے، تو تب جا کے میں نے بھی آنکھیں کھولی، اور مجھے بھی نہیں پتا لگا کہ کس بچے نے گھڑی چوری کی۔ تو یہ واقعے میں بڑا سبق ہے کہ آج کل کے دور میں اگر ایسا کوئی کیس ہو تو ٹیچر کیا کرتے ہیں کہ اس بچے کو بہت پنشمنٹ ہوتی ہے دی جاتی ہے، اور اس کو جو ہے وہ بہت برا بھلا کہا جاتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ اگر ہم ایک اچھے استاد کا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں تو ان سر کی طرح ہم بھی بچوں کے ایپوں پر پردہ ڈالیں، ان کو الگ سے بے شک سمجھائیں اور ان کی زندگی کے اندر ایک تبدیلیاں لائیں۔ تو یقیناً آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر یہ پسند آئی تو اس کو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور کامیاب دنیا شاندار آخرت یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ہوں آپ سب کا عبید الرحمان ہزاروی۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔